जज बशीर कौन हैं? जज बशीर साहब का माजी क्या है, इनके कारनामे क्या है, इनकी इमरान खान साहब से दुश्मनी क्या है और इमरान खान साहब का मुस्तकबिल क्या है, इस हवाले से बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम खुर्रम फहद है। 2017-18 की बात है। केस था एवनफील्ड और जज थे बशीर साहब। तो इन्होंने नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज को सजा सुना दी थी। नवाज शरीफ साहब को 10 साल कैद बामुशक्कत और मरीम नवाज साहिबा को 7 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई थी। लेकिन ये फैसला कंट्रोवर्शियल था और अब हम सबके सामने है कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान में मौजूद हैं, वजीर आजम बनने वाले हैं और मरीम नवाज साहिबा पंजाब की वजीर आला बनने वाली हैं। तो बेकार किस्म का फैसला था, बोगस कच्चा केस था, कच्चे सबूत थे और नतीजा जो है वो आज हमारे सामने है। फिर बात है 2024 की। जज हैं बशीर साहब, सामने मुलजिम थे इमरान खान साहब और मामला था तोशाखाना केस का। और तोशाखाना केस में बशीर साहब ने इमरान खान साहब को सजा सुनाई। 14 साल की ये सजा थी, 14 साल कैद बामुशक्कत की। और उसके बाद पाकिस्तान में एक हलचल मच गई। अब बात यह है कि नवाज शरीफ साहब और मरीम नवाज साहिबा तो दोबारा से हुक्मरानी का ताज सर पे सजाने के लिए तैयार हैं और इमरान खान साहब जो जेल में हैं, यानी जो मामला है वो उल्टा हो गया है। पहले जो थे वो इमरान खान साहब लाडले थे और नवाज शरीफ साहब मुसीबत में थे। अब नवाज शरीफ साहब लाडले हो गए हैं और इमरान खान साहब मुसीबत में हैं। तो अब बात यह है कि इमरान खान साहब का मुस्तकबिल क्या होगा, इस बारे में एक बहुत बड़ी पेशन गोई है। लेकिन उससे पहले आपको बताते हैं कि ये जो बशीर साहब हैं, इन पे सिर्फ नवाज शरीफ साहब को सजा देने का और खान साहब को सजा देने का क्रेडिट है। इसके अलावा 6 वजीर आजम हैं जिनके मुकदमे इनके पास चले हैं। आपको पता है कि जरदारी साहब का मुकदमा, नवाज शरीफ साहब का और यूसुफ रजा गिलानी साहब के तोशाखाने के मुकदमे भी जो हैं वो जज बशीर साहब की अदालत में ही चल रहे हैं। लेकिन इन्होंने खान साहब को सजा सुनाई है 14 साल कैद बामुशक्कत की। लेकिन जिस तरह एवनफील्ड केस का जो फैसला था वो कच्चा था, इसी तरह खान साहब का तोशाखाना केस का फैसला भी कच्चा है। वो ऐसे कि इन्होंने जो है वो फुर्ती दिखाई है, फटाफट केस चलाया है और उसमें जो भी प्रोसीडिंग थी वो मिस कर दी है। हालांकि अगर केस को सही से चलाया जाता तो ये केस मजबूत हो सकता था, नवाज शरीफ साहब के खिलाफ भी और खान साहब के खिलाफ भी। लेकिन दोनों के केस में बहुत ही झोल थे, लापरवाही थी, ढीलापन था और इन्होंने जो इंसाफ किया है वो इंसाफ होता नजर नहीं आया। तो खान साहब का केस है वो बहुत ही कमजोर है तोशाखाने का। अब जो है वो इस्लामाबाद की हाई कोर्ट में अपील होगी और उसके बाद इस केस की जो है वो परखचे उड़ जाएंगे। खान साहब कुछ अरसे ही जेल में गुजारेंगे, उसके बाद उनकी सजा खत्म हो जाएगी, जमानत भी हो जाएगी। क्योंकि जज बशीर साहब ने केस को केस की तरह नहीं चलाया है। क्योंकि जो पाकिस्तान के जो बाकी लोग हैं जिनके केसेस चल रहे हैं तो वो तो अदालतों में जलील हो रहे हैं, ख्वार हो रहे हैं, रुस्वा हो रहे हैं। जो इजी केस होते हैं ओपन शट पक्के सबूत के साथ तो वो भी चलते रहते हैं 10 साल 20 साल और फारियां होती रहती हैं। लेकिन जो सियासी केस होते हैं और जिन पे प्रेशर होता है, दबाव होता है, लालच होता है, तो उन केसेस का जो फैसला है वो मिनट्स में, हफ्तों में कर दिया जाता है। अब खान साहब को क्योंकि फिक्स करना था, रगड़ा लगाना था, तो उनका केस चंद हफ्तों में निपटा दिया गया जल्दी जल्दी चला के। और उनको वो मौके नहीं दिए गए जो उनके मौके बनते थे। ये ठीक है कि खान साहब ने भी बड़े अपने कार्ड्स खेले और ताखीर की, लेकिन चूंकि उनको 342 का जो बयान था वो कलमबंद करने का मौका नहीं दिया गया, तो केस जो है वो कंट्रोवर्शियल हो गया है और आगे जाके खान साहब की जो सजा है वो भी खत्म होने वाली है। तो जो बशीर साहब हैं वो किसी भी केस को सही तरह नहीं चलाते। उन्होंने खुद का तो नाम तो हिस्ट्री में मुतनाजा कर ही लिया है, कंट्रोवर्शियल कर ही लिया है। लेकिन जो नवाज शरीफ साहब को सजा दी थी वो भी कायम नहीं रह सकी और जो खान साहब को सजा दी है वो भी कायम नहीं रह पाएगी। ये है प्रिडिक्शन बहुत बड़ी खान साहब के चाहने वालों के लिए, खान साहब के यूट्यूब्स के लिए, इमरान डूज के लिए और उनके फैन क्लब के लिए। और ये कंट्रोवर्शियल डिसीजन इस वजह से भी है कि खान साहब का तो केस अभी आया था कुछ अर्सा पहले, लेकिन कई साल पहले से चल रहे हैं नवाज शरीफ साहब का केस तोशाखाने के हवाले से। आसिफ जरदारी साहब का नाम भी तोशाखाने के केस में है। इसके अलावा जो यूसुफ रजा गिलानी साहब का जो वजीर आजम बने थे 2008 में, तो उनका नाम भी तोशाखाने के केस में आया था। और इन लोगों के केस अभी तक चल रहे हैं, लेकिन इनके केस नहीं चलाए जा रहे और सालों गुजर चुके हैं। लेकिन खान साहब को चूंकि सजा देनी थी हर हाल में, बहाना बना के, सिचुएशन क्रिएट करके, तो उनका केस निपटा दिया गया और प्रोसीडिंग मुकम्मल नहीं की गई। तो इसमें जिम्मेदार कौन है? बशीर साहब को तो लोग जिम्मेदार कह रहे हैं, जज बशीर को, लेकिन जो सबसे बड़े जिम्मेदार हैं वो पाकिस्तान के अभी तक के सियासतदान हैं जो हुकूमत में आते हैं
تو جب ان کے مخالفین کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہوتی ہیں تو وہ خوشیاں مناتے ہیں، کہتے ہیں کہ انصاف کا بول بالا ہوا ہے، اور جس کو سزا ہوتی ہے وہ کہتا ہے کہ انصاف کا قتل ہوا ہے۔ لیکن پھر خان صاحب کے ساتھ بھی دیکھ لیں کہ مکافات عمل ہو گیا، سوٹ کے ساتھ ان کو سزا مل گئی ہے۔ نواز شریف صاحب کو سزا دلوائی گئی تھی 10 سال کی، خان صاحب کو اسی جج نے سزا دی ہے 14 سال کی۔ اور جب نواز شریف صاحب کو سزا ہوئی تھی تو پی ٹی آئی والے اور نواز شریف صاحب کے مخالفین یہ کہہ رہے تھے کہ بالکل انصاف کا بول بالا ہوا ہے، یہ ڈیزرو کرتے ہیں، اور خوشیاں منا رہے تھے، مٹھائیاں بانٹ رہے تھے۔ اب وہی مکافات عمل ہو گیا ہے خان صاحب کو، کہ خان صاحب کو سزا ہوئی ہے، اور 10 سال نواز شریف کی، 14 سال عمران خان صاحب کی۔ اور جب ان کے مخالفین مٹھائیاں تو نہیں بانٹ رہے کیونکہ اب سب ڈر گئے ہیں، لیکن وہ کہتے ہیں کہ خان صاحب نے حرکتیں ہی ایسی کی تھیں، اتنا انتقام لیا تھا، اتنی نون سے اور پیپلز پارٹی سے نفرت دکھائی تھی کہ وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں۔ تو اس کے ذمہ دار ان سزاؤں کے اور غلط فیصلوں کے جج بشیر صاحب نہیں ہیں، بلکہ سیاستدان ہیں جو حکومت میں آتے ہیں تو ان کے پاس موقع تھا نظام کو بدلنے کا، ریفارمز کرنے کا، لیکن سب انجوائے کرتے رہے حکمرانی اور مخالفین کو اپنے رگڑا لگاتے رہے۔ تو اگر یہ اپنی حکومت میں، اپنے زمانے میں طاقت کے اختیار کے اس وقت اگر یہ آزاد اور انصاف پہ مبنی جو ہے وہ سسٹم قائم کر دیتے تو جج بشیر صاحب جیسے لوگوں کو موقع نہیں ملتا، کیونکہ جج بشیر صاحب جیسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ ہر جگہ ہوتے ہیں پاکستان میں، اور ایسے لوگوں کو استعمال کیا جاتا ہے سیاسی مخالفین کو رگڑا لگوانے کے لیے، سیاسی مخالفین کو نقصان پہنچانے کے لیے۔ تو جج بشیر صاحب جیسے لوگ ہیں وہ اس قسم کے کاموں میں کام آتے ہیں اور نقصان ہوتا ہے سیاست کا۔ اور جب سیاستدان پاکستان کے لیے کام کرنے کے بجائے آپس میں لڑائی کرتے ہیں، جھگڑا کرتے ہیں، نفرت کرتے ہیں، انتہا پسندی دکھاتے ہیں، گھٹیا پن دکھاتے ہیں، تو اس میں نقصان ہوتا ہے پاکستان کا۔ اب بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا مستقبل کیسا ہوگا؟ دیکھیں، پہلے فیصلہ آیا سائفر کا، پھر توشہ خانے کا، یعنی عمران خان صاحب کو جھوٹا اور بے ایمان ثابت کر دیا گیا، کیس کمزور ہے، کیس قائم نہیں رہ پائیں گے۔ اب جو فیصلہ آئے گا وہ عدت میں نکاح کے کیس کا آئے گا اور پھر 9 مئی کے کیس کا آئے گا، یعنی پہلے ثابت کیا گیا جھوٹا بے ایمان، اب ثابت کیا جائے گا بد کردار اور ملک دشمن، کیونکہ صحیح سے کیس کو چلایا نہیں جا رہا، جلدی کی جا رہی ہے سزا دینے میں۔ خان صاحب نے بہت غلطیاں کی تھیں اپنی دور حکمرانی میں، لیکن جس طرح سے انصاف فراہم کیا جا رہا ہے اور جس طرح کیس چلائے جا رہے ہیں جلد بازی میں، تو وہ سب لوگ دیکھ رہے ہیں، پورا پاکستان دیکھ رہا ہے، قوم دیکھ رہی ہے، تو لوگ ایکسپٹ نہیں کر رہے ہیں۔ تو اب پھر فیصلہ آئے گا کیس کا، عدت میں نکاح کے کیس کا، پھر 9 مئی کے کیس کا فیصلہ آئے گا۔ لیکن خان صاحب کی جو ہمدردی ہے لوگوں کے لیے، اس میں دن دگنی رات چوگنی رفتار سے اضافہ ہو رہا ہے، اور جب الیکشن ہوگا تو خان صاحب کو بہت زیادہ ووٹ پڑے گا، کیونکہ لوگ ناراض ہیں اس قسم کے فیصلوں سے، کیونکہ جو عام آدمی ہے اس کا کیس تو سالوں دہائیوں چلتا رہتا ہے، اور اس طرح کے سیاسی کیسز کا فیصلہ ہفتوں میں ہو جاتا ہے، تو سوال اٹھتے ہیں، انگلیاں اٹھتی ہیں، اور کیسز جو ہیں وہ کنٹروورشل ہو جاتے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو عام آدمی ہے اس کے کیس کا فیصلہ بھی مہینوں میں ہو، 1 سال کے اندر ہو، یا پھر سیاستدانوں کے کیس بھی اسی طرح چلتے رہیں، سب کے ایک ہی ٹائم میں ختم ہو۔ تو جو اس طرح کے ججز ہیں وہ اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، اور ان کے جو کیریئر اس پہ داغ لگ جاتے ہیں، اور وہ اپنے ہاتھوں سے اپنے کیریئر پہ کالک مل لیتے ہیں۔ تو خان صاحب کو الیکشن میں ووٹ بہت پڑے گا، اور خان صاحب کی سزائیں جو ہیں عنقریب کچھ عرصے میں ختم ہو جائیں گی، جب وہ اسٹیبلشمنٹ کے دل سے اپنی ناراضی دور کر لیں گے، ختم کر دیں گے۔ اور اس کے لیے بہترین راستہ ہے مفاہمت کا، مساعدت کا، کیونکہ ریاست سے کوئی بھی سیاسی پارٹی یا گروہ پنگا نہیں لے سکتا، لڑ نہیں سکتا، جیت نہیں سکتا۔ بہتر راستہ یہ ہے مساعدت کا، مفاہمت کا، اور کام کر کے لوگوں کے دل جیتنے کا۔ تو ویلوگ آپ کو کیسا لگا؟ ویلوگ کو لائک کرتے ہیں، کامنٹس کرتے ہیں، شیئر کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، تو شکریہ بہت بہت۔